मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर इन लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मज़ीद रुहाम मलिया से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर इन लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मज़ीद रुहाम मलिया से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर इन लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मज़ीद रुहाम मलिया से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था।
मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉसेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुँच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर-इन-लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है? वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मज़ीद रुहाम मलिया से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था? तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉसेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुँच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर-इन-लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है? वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मज़ीद रुहाम मलिया से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था? तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉसेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुँच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर-इन-लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है? वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी
उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मजीद जब उसकी माँ रिकवर होकर घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती, क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर-इन-लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती, क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर-इन-लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होके घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।
ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں، لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے، اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں، لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے، اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔
مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی
उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मजीद जब उसकी माँ रिकवर होकर घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती, क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर इन लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होकर घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। मलिया और रुहाम की शादी हो जाती है। मलिया अपने पास के बारे में रुहाम को बिल्कुल भी नहीं बताती, क्योंकि उसको तबस्सुम ने सख्ती से मना किया होता है कि तुमने अपने हस्बैंड को कुछ भी नहीं बताना। मज़ीद आप ये देखेंगे कि जब उसकी शादी होती है तो उसकी माँ की तबीयत ख़राब हो जाती है, हत्ता कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाती है। यहाँ पे जब वो दुल्हन बन के बैठी होती है तो उसकी मदर इन लॉ उसे कहती है कि तुम जल्दी से कपड़े चेंज कर लो, हमें हॉस्पिटल जाना होगा। तभी वो पूछती है कि क्या मेरी माँ तो ठीक है। वो जब हॉस्पिटल आती है तो अपनी माँ के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी उसको रुहाम तसल्ली देगा और कहेगा कि सब बेहतर हो जाएगा। जब रुहाम और मलिया हॉस्पिटल में होते हैं तब रुहाम उसको अपने सच के बारे में बता देता है और कहता है कि मेरे पास में कोई और लड़की थी, लेकिन तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर तुम ही हो और मैं तुमसे कोई बात नहीं छुपाना चाहता। मजीद रुहाम मलिहा से पूछता है कि क्या तुम्हारी ज़िंदगी में भी कोई था, तो वो यहाँ पे झूठ बोलती है और कहती है कि नहीं, मेरी ज़िंदगी में तो कोई भी नहीं था। मज़ीद जब उसकी माँ रिकवर होकर घर वापस आ जाती है तो वो उसको समझाती है कि तुम्हारा हस्बैंड बहुत ही अच्छा है, तुम उसकी हमेशा कदर करना और अपने इन लॉज की भी कदर करना। लोग ज़िंदगी को मुश्किल बनाते हैं, लेकिन मैं तुम्हें यह मशवरा दे रही हूँ कि तुमने ज़िंदगी को आसान बनाना है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो सना होती है उसकी शादी कबीर से हो जाती है और कबीर सना के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजेसिव होता है। वो उसको कहता है कि मैं अपने और तुम्हारे बीच किसी और तीसरे को बर्दाश्त नहीं करूँगा, हत्ता कि वो तुम्हारी माँ ही क्यों ना हो। यहाँ पे जब सना ये बात सुनेंगी तो वो शॉक्ड हो जाएगी। दोस्तों, आपको ये ड्रामा सीरियल कैसे लगता है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।
ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں، لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے، اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں، لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے، اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی، لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو، اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔
مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو مشکل بناتے ہیں لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہی ہوں کہ تم نے زندگی کو آسان بنانا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ثنا ہوتی ہے اس کی شادی کبیر سے ہو جاتی ہے اور کبیر ثنا کے لیے بہت ہی زیادہ پوزیسو ہوتا ہے۔ وہ اس کو کہتا ہے کہ میں اپنے اور تمہارے بیچ کسی اور تیسرے کو برداشت نہیں کروں گا، حتیٰ کہ وہ تمہاری ماں ہی کیوں نہ ہو۔ یہاں پہ جب ثنا یہ بات سنیں گی تو وہ شاکڈ ہو جائے گی۔ دوستو، آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسے لگتا ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ ملیحہ اور روحام کی شادی ہو جاتی ہے۔ ملیحہ اپنے پاس کے بارے میں روحام کو بالکل بھی نہیں بتاتی کیونکہ اس کو تبسم نے سختی سے منع کیا ہوتا ہے کہ تم نے اپنے ہسبینڈ کو کچھ بھی نہیں بتانا۔ مزید آپ یہ دیکھیں گے کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو اس کی ماں کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے۔ یہاں پہ جب وہ دلہن بن کے بیٹھی ہوتی ہے تو اس کی مدر ان لا اسے کہتی ہے کہ تم جلدی سے کپڑے چینج کر لو، ہمیں ہاسپٹل جانا ہوگا۔ تبھی وہ پوچھتی ہے کہ کیا میری ماں تو ٹھیک ہے؟ وہ جب ہاسپٹل آتی ہے تو اپنی ماں کے لیے بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے۔ تبھی اس کو روحام تسلی دے گا اور کہے گا کہ سب بہتر ہو جائے گا۔ جب روحام اور ملیحہ ہاسپٹل میں ہوتے ہیں تب روحام اس کو اپنے سچ کے بارے میں بتا دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے پاس میں کوئی اور لڑکی تھی لیکن تم میرا پریزنٹ اور فیوچر تم ہی ہو اور میں تم سے کوئی بات نہیں چھپانا چاہتا۔ مزید روحام ملیحہ سے پوچھتا ہے کہ کیا تمہاری زندگی میں بھی کوئی تھا؟ تو وہ یہاں پہ جھوٹ بولتی ہے اور کہتی ہے کہ نہیں، میری زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا۔ مزید جب اس کی ماں ریکور ہو کے گھر واپس آ جاتی ہے تو وہ اس کو سمجھاتی ہے کہ تمہارا ہسبینڈ بہت ہی اچھا ہے، تم اس کی ہمیشہ قدر کرنا اور اپنے ان لاز کی بھی قدر کرنا۔ لوگ زندگی کو